बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मियां ज़ीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपको मालूम है कि इलेक्शन के दिन करीब आ चुके हैं और इलेक्शन की बड़ी गहमा गहमी है। आज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अलावा तमाम सियासी और मजहबी जमातों के जो कैंडिडेट थे, उन्होंने अपने इलेक्शन कमीशन का जो हेड ऑफिस था वो वहाँ पे कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो मजलिस शूरा और उनके जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लेना, उन्होंने भी आज वहाँ पे कागजात जमा करवाए हैं। कल आपको एक व्लॉग में बताया था कि हाफिज साद हुसैन रजवी साहब भी इस दफ़ा इलेक्शन लड़ेंगे और 3 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे। तो वो व्लॉग तो यकीनन आपने देखा होगा, जिन्होंने नहीं देखा वो ज़रूर जाके देखें कि हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब पंजाब के 2 शहरों में और सिंध के एक शहर कराची से इलेक्शन लड़ेंगे। तो आज आपके सामने जो खबर रखनी है वो ये है कि मजलिस शुरा के अरकान किस हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे। और बिलखसूस जो बड़ा सवाल पूछा जा रहा था कि नईम चट्टा कादरी साहब वो गिरफ्तार हैं, तो वो किस हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे और कौन सी सीट पे इलेक्शन लड़ेंगे, ये आज के व्लॉग में मुकम्मल आपके सामने ये अपडेट रखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन बटन को दबा लेना ताकि आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे। तो नाज़रीन इकराम, इलेक्शन के दिन करीब हैं तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि दोस्तों को इस चीज़ की अपडेट मिलती रहे, ताकि तहरीक का ये काम ज़ोर शोर से जारी हो और तमाम तहरीकी भाइयों को हमारा मैसेज पहुँचता रहे। तो नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आपको बताते चले कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब 3 हलकों से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। बस सिंध के शहर कराची से हाफिज साद से रिजवी वहाँ से भी इलेक्शन लड़ेंगे और दूसरा पंजाब के 2 शहरों से, एक बावन नगर से इलेक्शन लड़ेंगे और तीसरा जो अल्लामा खादिम से रिजवी साहब का जो आबाई गाँव है अटक, वहाँ से भी हाफिज साद हुसैन रजवी साहब इलेक्शन लड़ेंगे। रात को हमारा एक व्लॉग हमने इंटरव्यू किया है जो मरकज़ के बिल्कुल हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं, चौधरी इजाज़ गुजर साहब। उनसे भी हमारा यही सवाल था कि हाफिज साद हुसैन रजवी साहब कौन कौन से हल्कों से और किस शहर से इलेक्शन लड़ रहे थे। उन्होंने भी हमें ये बताया था कि अभी जो हमें अपडेट पहुँची है वो हाफिज साद रिजवी साहब के बड़े करीबी दोस्त भी हैं और फिर वो कैंडिडेट हैं MPA, तो उनको तो फिर इस चीज़ की बड़ी अपडेट मिलती रहती है कि हाफिज साद रिजवी किस जगह से और किस शहर से किस हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे। तो उन्होंने हमें बताया कि हाफिज साद रिजवी साहब अभी तक ये फैसला हुआ कि हाफिज साद रिजवी साहब 3 हल्कों से इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन अभी तक ये भी बात चल रही कि शायद हाफिज साद रिजवी साहब लाहौर के किसी भी हल्के से इलेक्शन लड़ सकते हैं। तो कन्फर्म ये है कि हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हैं वो 3 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे, ये कंफर्म हो चुका है। जो नायब अमीर पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब हैं, वो जनाब शाह साहब ज़िला शेखुपुरा से MN के उम्मीदवार हैं और वहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे। N16 के 116 के वो हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो माशाल्लाह इंशाल्लाह वो भी वहाँ से उनका बहुत ज़्यादा वर्क है, वहाँ के उनके मुरीदीन उनके चाहने वाले बहुत ज़्यादा हैं। तो इंशाल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो नायब अमीर हैं वहाँ पे इंशाल्लाह मैदान मारेंगे और अच्छे वोट से मैदान मारेंगे। आपने भी बिलखसूस उनके लिए दुआ करनी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तहरीक लब्बैक पर पाकिस्तान को इस इलेक्शन में सरखरूफ फरमाए। और दूसरा आपको बताते चले कि नईम चट्टा कादरी साहब, जिनका पिछले दिनों में ये मामला बना हुआ था, मरज़इयों के मामले में उन्होंने आवाज़ उठाई हुई थी और मरज़इयों को उन्होंने नथ डाली हुई थी पाकिस्तान में और मंडी बहाउद्दीन की शहर में कि हम मरज़इयों को नहीं जीने देंगे। तो उस पर पुलिस की गुंडागर्दी उन्होंने उनको गिरफ़्तार कर लिया गया था। तो अभी जो कानूनी टीम है वो वर्क कर रही है। इंशाल्लाह इलेक्शन से पहले ही नईम चट्टा कादरी आपको नज़र आएंगे। तो दूसरा, लोग पूछ रहे थे कि वो तो जेल में बंद हैं, गिरफ्तार हैं, तो वो किस सीट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो उनके हवाले से हमें अपडेट मिली है, मरकज़ी ग्रुप से मिली है और दोस्तों से भी पूछा है। तो उन्होंने कहा है कि जनाब नईम चट्टा कादरी साहब MPA और MN दोनों सीटों से इलेक्शन लड़ेंगे। ये कैसा जनाब बाबा जी के शेर हैं, वो दोनों सीटों से इलेक्शन लड़ेंगे और तारीखी रकम करेंगे कि उन्होंने एक मैदान मारा और अच्छे खासे वोटों से वहाँ से मंडी बहाउद्दीन से हजूर के गुलाम उनको जितवाएंगे इंशाल्लाह। तो नाज़रीन, पंजाब के अमीर जो अमीर हैं, रुकन शुरा के मेंबर भी हैं, पीर सैयद इनायतुल हक शाह साहब, वो जनाब पिंडी से, इस्लामाबाद पिंडी से इलेक्शन लड़ेंगे और वो MPA की सीट से इलेक्शन लड़ेंगे। तो दूसरा जनाब जो मजलिस शुरा के तमाम अरकान हाफिज साद रिजवी साहब ने हुक्म दिया है कि आप सब ने इलेक्शन लड़ना है और जो खतीबुल इस्लाम
علامہ فروق الحسن قادری صاحب ہیں وہ بہاولپور سے ایک الیکشن لڑیں گے، اور دوسرا ان کا ابھی تک فیصلہ ہو رہا ہے وہ قصور سے لڑتے ہیں یا لاہور سے لڑتے ہیں، کسی ایک اور سیٹ سے بھی ضرور لڑیں گے۔ لیکن ابھی کنفرم جو ہمیں خبر پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ خطیب الاسلام علامہ فروق الحسن قادری صاحب بہاولپور سے الیکشن لڑیں گے، اور جو رکن شورا کے جو ممبر ہیں ڈاکٹر شفیق امینی صاحب ہیں وہ بلوچستان سے وہ خیبر پختونخوا سے الیکشن لڑیں گے، اور مفتی وزیر احمد خان وہ بلوچستان سے الیکشن لڑیں گے۔ تو جتنے بھی مجلس شورا کا حکم علامہ سعد رضوی صاحب کا حکم ہے کہ آپ سب نے الیکشن لڑنا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آج جو تحریک لبیک پاکستان کے کینڈیڈیٹ جو ایم پی ایم این تھے ان کا یقین کریں کہ آج انہوں نے جب کاغذات نامزدگی کے لیے الیکشن کمیشن کے آفس میں گئے ہیں تو ان کی ویڈیو دیکھ کر بڑے بڑے سیاسیوں کی یقین کریں نیندیں حرام ہوگی کہ وہ ابھی سے ان کا اتنا پروٹوکول، اتنے انہوں نے لوگ وہاں پر لے کے گئے ہیں کہ ایسے جا رہے تھے، ابھی الیکشن کے انہوں نے کاغذات جمع کروانے تھے تو ایسے گئے ہیں، لیکن جب الیکشن کمپین کریں گے تو ان کی تو نیندیں حرام ہو جائیں گی۔ اور کفر کے جو یار پاکستان میں بیٹھے ہیں تو وہ تو یہ کہہ رہے تھے کہ تحریک لبیک پاکستان ایک مولویوں کی جماعت ہے، لیکن جب ان کے ساتھ لوگ گئے ہیں تو یقین جانے کہ بڑوں بڑوں کی نیندیں حرام ہو رہی ہیں کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ تو اس سے لگ رہا ہے کہ جو پاکستان میں آنے والا وقت ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کا ہے، اور جو سورج طلوع ہونے والا ہے وہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ تو جو حافظ سعد رضوی صاحب پہ کہتے ہیں کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے فارچونر کدھر سے لی ہے، تو وہ یہ ویڈیو دیکھے کہ فارچونر کدھر سے لیا ہے انہوں نے۔ جو ان کے امیدوار جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ سینکڑوں گاڑیوں پہ فارچونر پہ جا رہے ہیں اپنے الیکشن کمیشن کے آفس میں اپنے کاغذات جمع کروانے، تو کیا حافظ سعد رضوی صاحب جو تحریک لبیک پاکستان کے امیر ہیں کیا ان کے پاس فارچونر نہیں آ سکتی؟ تو جو برسٹر عثمان خضر مانگٹ صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ یہ فارچونر کی بات کرتے ہیں، ہم تو اپنے امیر محترم کو ایک ہیلی کاپٹر بھی لے کر دینے والے ہیں، تو آپ فارچونر پہ ابھی ٹکے ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ تحریک لبیک پاکستان کے جماعت میں بڑے بڑے شیر بیٹھے ہیں جو ابھی تک ظاہر نہیں ہوئے، جب ظاہر ہو گئے تو یہ جو کفر اور کفر کے یار پاکستان میں بیٹھے ہیں نا ان کے دلال، یقین جانے ان کی نیندیں حرام ہو جائیں گی کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ ان کی جماعت میں ایسے ایسے ہیرے بھی پڑے ہیں، تو تحریک لبیک پاکستان میں بڑے بڑے ہیرے بیٹھے ہیں اور پیچھے بیٹھے ہیں، وہ اپنے آپ کو سامنے نہیں لا رہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کو پاکستان میں لانا چاہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ وہ دن قریب ہیں جب پاکستان میں نظام مصطفیٰ آئے گا۔ تو ناظرین اکرام، یہ جو اہم اپڈیٹ تھی الیکشن کے حوالے سے کہ کافی دوستوں کے مائنڈ میں تھا کہ مجلس شورا کے ارکین الیکشن میں حصہ لیں گے یا نہیں لیں گے، تو ان کے حوالے سے یہ ویڈیو ہم نے بنائی ہے۔ تو آپ نے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، تو اپنے دوستوں کو بھی ضرور دکھایا کریں۔ تو آپ جب الیکشن کے دن قریب آ گئے تو آپ کو بھی چاہیے کہ آپ کچھ ورک کریں، اور 1 2 بندے 3 بندے آپ دن میں ضرور لائیں اس جماعت میں، ان کو کہیں کہ یار ہم نے 70 سال سے پاکستان میں ان سیاسیوں کو آزما لیا ہے جنہوں نے ملک پاکستان کو لوٹا ہے، لیکن اب خدا را ایک دفعہ یہ تحریک لبیک پاکستان کو ضرور آزمائیں۔ انشاءاللہ یہ پاکستان کو، یہ وہ جماعت نہیں ہے کہ جو لوٹ مار کر پاکستان سے باہر لے جائے گی، یہ وہ جماعت ہے جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے۔ تو انشاءاللہ یہ ایک ہی اب جماعت ہے، آخری امید حافظ سعد حسین رضوی صاحب ہے۔ تو آپ نے ضرور ورک کرنا ہے اور ہماری ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملتے رہیں گے، اس طرح کی اپڈیٹ جیسے جیسے ہمیں ملتی ہے، الیکشن کے دن قریب ہیں تو آپ کے ساتھ شیئر ضرور کرتے رہیں گے۔ تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیا کریں۔ انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔